आया आसथियाम बारोचा बंभोर में पसी पहर पुनो जी नहसी नियण ठरियाम गूंदर विसरियाम सुखन शाखों मुक्यूं। सबसे पहले तो मैं आज के इस प्रोग्राम में बच्चों के शाह लतीफ़ मेले में इस प्रोग्राम के मेहमान खुसूसी डॉक्टर सैयद आल खान नासिर साहब, एक्टिंग चेयरमैन सेनेट, डॉक्टर नजीबा आरफा साहिबा, जिन्होंने यकीनी तौर पर सिंधी लैंग्वेज अथॉरिटी से जो तावन किया है, एकेडमी ऑफ लेटर्स की चेयरपर्सन, तो हम उनके तहे दिल से मशकूर हैं। नसीर मेमन साहब, सिंध के दानिश्वर और सिंध का केस लड़ने वाले, डॉक्टर सहर गुल, डॉक्टर इसाक समेजो साहब और मेरे सामने बैठे हुए मुअज़्ज़िज़ीन, बच्चे, उनके असातिज़ा, मुख्तलिफ इलाक़ों से तशरीफ़ लाए हुए हमारे मेहमान, सबको मैं खुलूस दिल से वेलकम कहता हूँ इस बच्चों के मेले में जो कि शाह लतीफ़ के नाम से हम कर रहे हैं। असल में मैं दोनों ज़ुबानों में बात करूँगा, सिंधी और उर्दू, ताकि वो लोग जो सिंधी नहीं समझ पा रहे उन तक भी मेरी बात पहुँचे, और इस्लामाबाद में जो हमारे सिंधी भाई बहन रह रहे हैं उन तक भी मेरी बात पहुँचे। तो असां जॾहिं ख़ासि तौर ते शाह लतीफ़ जी ॻाल्हि कंदा आहियूं त शाह लतीफ़ कंहिं हिकु शख़्स जो नालो न आहे, शाह लतीफ़ कंहिं फ़र्द जो नालो न आहे, बल्कि शाह लतीफ़ असां सम्झंदा आहियूं त हिकु दौर जो नालो आहे। और सिंधी ज़ुबान तक, सिंधी ज़ुबान की डिक्शनरी, सिंधी ज़ुबान की लुग़त के हवाले से शाह अब्दुल लतीफ़ भिटाई की ज़ुबान, शाह लतीफ़ जो जेको रिसालो आहे, उन मां असांखे सिंधी ज़ुबान जा उहे लफ़्ज़ मिलनि था जंहिंमां नयूं लुग़तूं ठहनि थियूं। ऐं अव्हां जे इल्म में हूंदी इहा ॻाल्हि त शाह लतीफ़ जे शाइरी जे हवाले सां ख़ुदि केतिरियूं लुग़तूं आयल आहिनि। असांजा जेके लुग़त नवीस आहिनि, लुग़त लिखने वाले जो लोग हैं, वो जब भी किसी लफ्ज़ की तलाश करते हैं, उसकी असल नस्ल जांचने की कोशिश करते हैं, तो वो शाह लतीफ़ की तरफ लौटते हैं, उसके रिसालों की तरफ लौटते हैं, उसके उस कुलियात की तरफ लौटते हैं कि शाह लतीफ़ ने इस लफ्ज़ को किस तरह से पेश किया है और उसके माने क्या हैं। तो मैं ये कह रहा था कि शाह लतीफ़ एक फ़र्द का नाम नहीं, बल्कि शाह लतीफ़ एक दौर का नाम है, और एक ऐसा दौर जो कि जिसे गुजरे 350 बरस हो चुके हैं, लेकिन आज भी हम शाह लतीफ़ पर फ़ख्र महसूस करते हैं। उसकी बहुत सारी वजूहात हैं, केतिरा ई कारण आहिनि। शाह लतीफ़ हिकिड़ो मामूली माण्हू न हुयो, न मामूली शाइर हुयो। असां सम्झूं था त शाह लतीफ़ हिकिड़ो गैर मामूली इंसान हुयो। पर हिकिड़ी ॻाल्हि जेका असांजो चेयरमैन साहब अव्हांखे ज़रूरु पंहिंजी गुफ़्तगू में ॿुधाईंदो, त असां ही शाह लतीफ़ जो मेलो ॿारनि लाइ छो करणु शुरू कयो आहे। असां हिन जो आगाज़ गुज़िरियल साल खां शुरू कयो हो, गुज़िरियल साल खां हिन जो आगाज़ कयो हुयो, ऐं हैदराबाद में पहिरियों ॿारनि जो शाह लतीफ़ मेलो कयो हुयो, ऐं ॿियो ॿारनि जो मेलो असां हिते इस्लामाबाद में खणी आया आहियूं। इन जो सबबु इहो आहे त असां चाहियूं था त असांजो ॿार जेसि ताईं शाह लतीफ़ सां न जुड़ंदो, तेसि ताईं पंहिंजी ॿोलीअ सां न जुड़ंदो। इन जे करे असांखे ज़रूरत महसूस थी इन ॻाल्हि जी त हैदराबाद खां पोइ असां इस्लामाबाद में अचूं, ऐं इस्लामाबाद में जेके असांजा सिंधी जाति जा माण्हू रहनि था, उन्हनि खे ऐं उन्हनि जे ॿारनि खे असां शाह लतीफ़ सां कनेक्ट कयूं। ऐं जॾहिं असां शाह लतीफ़ जी ॻाल्हि कयूं था त शाह लतीफ़ जो कलाम जेको आहे उहो माज़ी, हाल ऐं मुस्तक़बिल जी ॻाल्हि आहे। उनमें यानी असां ॿियनि लफ़्ज़नि में चऊं त उहो कॾहिं बि पए पुराणो थियणो ई न आहे। उहो माज़ीअ में भी ताज़ो हो, कल भी ताज़ो हो, अज भी ताज़ो है, सुभाणे भी ताज़ो रहंदो। इसलिए हम कहते हैं कि शाह लतीफ़ का कलाम, शाह लतीफ़ की शायरी, शाह लतीफ़ का फिक्र जो है
وہ زمان و مکان کی حدوں سے ماورا ہے. اور شاہ لطیف نے خود کہا ہے کہ وکھر سو وہا ہے جو پے پرانو نہ تھے ویچیندے ولات میں زرو تھے مزائے ساکا ہڑ ہلائے آگے جنجے ابھیں. تو ایسی چیز آپ اپنے پاس رکھیں, ایسا وکھر رکھیں جو کہ کبھی پرانا نہ ہو. تو ہم سمجھتے ہیں کہ شاہ لطیف کا کلام, شاہ لطیف کا فلسفہ جو ہے وہ کبھی پرانا ہونے والا ہے ہی نہیں, وہ زمان و مکان کی حدوں سے ماورا ہے. تو اس لیے وہ 350 برس پہلے بھی وہ تازہ تھا, تو آج اس 21ویں صدی میں بھی ہم سمجھتے ہیں کہ شاہ لطیف کا فکر اور اس کا پیغام جو ہے وہ تر و تازہ ہے. اور جب ہم شاہ لطیف کی بات کرتے ہیں تو شاہ لطیف کے کلام میں وہ خوبی ہے, بہت ساری خوبیاں ہیں, لیکن ایک وہ خوبی ہے جو کہ کسی بھی عظیم شاعر کو اس کی عظمتوں اور اس کی رفعتوں تک لے جاتی ہے. اور وہ خوبی ایک تو یہ ہے کہ وہ کبھی پرانا نہیں ہو رہا, اور دوسری خوبی یہ ہے کہ اس کو ہر نظریہ فکر کا آدمی جو ہے وہ اپنا سمجھتا ہے, اور ہر عمر کا آدمی جو ہے وہ اسے اپنا سمجھتا ہے. تو میں سمجھتا ہوں کہ شاہ لطیف کا کلام جو ہے, شاہ لطیف کی شاعری جو ہے وہ ایک ساگر کی طرح ہے جس میں جتنا ہم غوطہ زن ہوں گے, جتنا گہرا جائیں گے, ہمیں موتی ملیں گے. شاہ لطیف نے خود بھی کہا ہے اے گت غواسن جی سمڈ سوجاؤں پیہی منچ پاتال میں مانک میڑیاؤں آنے ڈناؤں ہیرا لال ہتن سی. تو اس کے پاتال تک, اس کی گہرائی میں جو جتنا جائے گا اسے موتی ملیں گے, مقصد کے موتی, معنوں کے موتی, زندگی گزارنے کا ہنر اسے ملے گا. اور شاہ لطیف زندگی کے شاعر ہیں. زندگی میں جتنے جذبات ہیں, زندگی میں جتنے احساسات ہیں, زندگی میں جتنے مسائل ہیں, ان کا حل ہمیں شاہ لطیف اپنے کلام کے ذریعے دے رہے ہیں. ایک بات جو حیران کن ہے وہ یہ ہے کہ شاہ لطیف پر سب سے پہلے جس آدمی نے پی ایچ ڈی کیا, پی ایچ ڈی کی سند حاصل کی, وہ ایک انگریز تھا. برطانیہ سے اس کا تعلق تھا, یہ انگریزوں کے زمانے کی بات ہے. اس کا نام تھا ایچ ٹی سورلے, بہت بڑے عالم, اور شاہ لطیف پر پہلی پی ایچ ڈی کرنے والے, جس کی پی ایچ ڈی کا عنوان تھا شاہ لطیف آف بھٹ. تو اس نے یہ پی ایچ ڈی کیوں کیا, اس کے پیچھے ایک کہانی ہے. اس کو مختصر طور پر میں آپ سے شیئر کرنا چاہ رہا تھا کہ وہ ڈپٹی کلیکٹر تھے سندھ میں انگریزوں کے زمانے میں. تو اس وقت ایک جریدے میں, ایک رسالے میں شاہ عبد اللطیف بھٹائی کا ایک بیت, اس کے چند ابیات شائع ہوئے. اس میں ایک بیت تھا اگیاں آڈن وٹ پوین سر سنبھایا. تو اس بیت کو جب اس انگریز کلیکٹر نے پڑھا تو اسے لگا کہ یہ انگریز حکومت کے خلاف بغاوت کی بات ہو رہی ہے. تو اس نے اس رسالے کے ایڈیٹر کو بلایا اور کہا کہ یہ شاعر کہاں ہے, اور اس شاعر کو مطلب ہے کہ سزا ملنی چاہیے کیونکہ وہ انگریز حکومت کے خلاف بات کر رہے ہیں. تو اس نے بتایا کہ یہ شاعر تو 150 برس پہلے ہو گزرے ہیں, اس کا نام شاہ لطیف ہے. تو اس کو حیرت ہوئی اور اس نے کہا کہ ایک وہ بندہ, وہ شاعر جو کہ 1.5 صدی پہلے گزرا ہے, اس کی شاعری آج بھی اتنی ریلیٹڈ ہے, اتنی جڑی ہوئی ہے اپنے سماج سے اور مسائل سے. تو پھر اس نے باضابطہ طور پر سندھی زبان سیکھی اور پہلا مقالہ پی ایچ ڈی کا اس نے لکھا. اس کے بعد بہت برسوں بعد, پاکستان کی آزادی کے بعد, اس نے ایک کتاب لکھی جس کا نام تھا میوزا پروواگنس. تو اس میں اس نے 13 دنیا کے سب سے بڑے جو شاعر تھے, لیریکل پوئٹس تھے, اس کا کلام دیا تھا, جس میں یونان کے شاعر بھی تھے اور مختلف شاعر تھے. اور ہمارے اس خطے سے 2 شاعر تھے, علامہ اقبال اور شاہ عبد اللطیف بھٹائی. تو اس نے ترتیب کے لحاظ سے اپنی اس کتاب میں ترتیب کے لحاظ سے سب سے اوپر جس شاعر کو رکھا وہ شاہ عبد اللطیف بھٹائی تھے. اور اس نے کہا کہ میں سمجھتا ہوں کہ ان 13 عظیم شعراء میں سے, یہ 13 جو عظیم لیریکل پوئٹس ہیں, ان میں سے سب سے زیادہ جو عظیم مطلب ہے کہ لیریکل پوئٹری ہے
وہ शाह अब्दुल लतीफ़ भिटाई की है। तो शाह अब्दुल लतीफ़ भिटाई, मैंने कहा कि ज़िंदगी के शायर हैं, तो उसमें ज़िंदगी के सारे जितनी भी कैफियत हैं इंसान की, जज्बात हैं, वो सारे मौजूद हैं। लेकिन मैं समझता हूं कि शाह लतीफ़ की अजमत की एक दलील ये भी है कि वो उन अक़दार की बात करता है, उन कदरों की बात करता है, उन वैल्यूज़ की बात करता है जो कभी ख़त्म नहीं हुए। शाह लतीफ़ का कलाम आज भी जिंदा इसलिए है, आज भी तरोताज़ा इसलिए है कि शाह लतीफ़ ने उन अक़दार को अपनी शायरी में हमेशा के लिए जावदा कर दिया है। और इस तरह ख़ासतौर पर जिद्दोजहद की बात करें शाह के रिसाले में, तो शाह लतीफ़ कहते हैं कि जा जिए ता जल काने जाए जलन रिय तती थदी हल काने वेल वेहण जी। शाह लतीफ़ जो कलाम इन करे ही ताज़ो आहे तो उनमें जिद्दोजहद आहे। शाह लतीफ़ जो कलाम इन करे ही ताज़ो आहे जो उनमें सुजागी आहे। शाह लतीफ़ जो कलाम इन करे ताज़ो आहे जो उनमें मोहब्बत जो पैगाम आहे। शाह लतीफ़ जो कलाम इन करे ताज़ो आहे जो उनमें इत्तिहाद आहे। ऐं हू जॾहिं माण्हुनि में इत्तिहाद नथो ॾिसे त पखियुनि मां मिसाल ॾिए थो ऐं चए थो त वगर कयो वतन प्रित न छिननि पाण में पसो पखियड़नि माण्हुआ मेठ घणो। तो शाह लतीफ़ न सिर्फ सिंध के अजीम शायर हैं, लेकिन मैं समझता हूँ कि हमारे पाकिस्तान के भी बहुत बड़े शुरा में उनका शुमार होता है और उनकी शायरी पर और ज़्यादा काम होगा तो एक दिन आएगा कि हम फ़ख्र से कहेंगे कि दुनिया के बड़े शायरों में से एक हैं। आप सबका बहुत बड़ा शुक्रिया।